Paragraph number 1. Arab is है the land सरजमीन of की unparalleled बेमिसाल charm दिलकशी and और ब्यूटी खूबसूरती with के साथ its इसके trackless बेरास्ता या गुमनाम डेजर्ट सहरा ऑफ के सैंड रेत ड्यून्स टीले इन में द dazzling चमकदार रेज शुआओं और काकी के द ट्रॉपिकल गर्म सन सूरज अरब एक बेमिसाल दिलकशी और खूबसूरती की सरजमीन है जहाँ बेरास्ता सहरा हैं यानी गुमनाम सहरा हैं जिनके रस्तों का पता ही नहीं और रेत के टीले गर्म खित्ते के सूरज की चमकती शुआ में जगमगाते हैं इट्स इसका स्टारी सितारों भरा या सितारों वाला स्काई आसमान हैज चुका है एक्साइटेड मुतासर किया द इमेजिनेशन तखयल ऑफ का पोएट शोरा यह शायरों की जमा है एंड और ट्रैवलर्स मुसाफिर तर्जमा इसका सितारों भरा आसमान शायरों और मुसाफिरों के तखयलात को मुतासर कर चुका है इट ये वॉज था इन में दिस यही लैंड ज़मीन दैट जहाँ द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज थे या हुए बोर्न पैदा इन में मक्का मुकरमा विच जो के इज़ है अबाउट तकरीबन 50 माइल्स मील फ्रॉम से रेड सी बहरा अहमर द रेड सी बहरे अहमर यही वो सरजमीन है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में पैदा हुए जो कि बहरा अहमर रेड सी से तकरीबन 50 मील के फासले पर है पैराग्राफ नंबर 2 द अरब्स अरब वाले या अहले अरब पोजेस्ड रखते थे ए या आ एक रिमार्केबल काबिल ज़िक्र मेमोरी याददाश्त एंड और वर थे एन एक एलोकेंट फसीह बलीग पीपल लोग या कौम देयर उनकी एलोकेंस फसाहत व बलागत एंड और मेमोरी याददाश्त फाउंड पाई जाती है या पाया एक्सप्रेशन इजहार इन में डियर उनकी पोइट्री शायरी अरबों को एक गैर मामूली याददाश्त हासिल थी वो एक फसीह व बलीग कौम थे उनकी फसाहत व बलागत और याददाश्त का इजहार उनकी शायरी में होता है या मिलता है एवरी हर एक या हर ईयर साल एक फेयर मेला वॉज हेल्ड मुनक्किद किया जाता था फॉर के लिए पोइटिकल शायराना कंपटीशन मुकाबले एट पर उकास के मुकाम पर इट ये इज़ है नरेटेड रवायत की जाती दैट के हमाद सेड कहा टू से कैलिफ खलीफा वलीद बिन यजीद तर्जमा हर साल उकास के मुकाम पर शायरी के मुकाबलों के लिए एक मेला मुनक्किद किया जाता था रवायत है कि हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से कहा आई मैं
कैन रिसाइट सुना सकता हूँ टू यू आपको फॉर के लिए ईच हर लेटर हरफ ऑफ द अल्फ़ाबेट हरफ तहज्जी 100 लॉन्ग तवील पोएम्स नज़में विदाउट के बगैर टेकिंग इनटू अकाउंट शुमार किए शॉर्ट छोटे पीसेस टुकड़ों एंड और ऑल ये सब ऑफ द वो वॉज कंपोज्ड लिखी गई थी एक्सक्लूसिवली ख़ास तौर पे बाय की तरफ से पोइट्स शोरा शायरों बिफोर से पहले द प्रोमलगेशन ज़हूर ऑफ इस्लाम इस्लाम के। मैं आपको हरफ तहज्जी के हर हरफ पर 100 तवील नज़में सुना सकता हूँ इनमें छोटे किताब को शुमार किए बगैर और ये सब शायरी इस्लाम के ज़हूर से पहले के शोरा की लिखी हुई है। इट ये इज़ है नो वंडर कोई हैरत की बात नहीं दैट के अल्लाह सुब्हान ताला चूज़ मुंतखब किया द अरबिक अरबी ज़ुबान लैंग्वेज ज़ुबान फॉर के लिए हीज़ अपने फाइनल आखिरी डिस्पेंसेशन शरीयत एंड और द प्रिजर्वेशन तहफ़्फ़ुज़ ऑफ हीज़ अपने वर्ड कलाम। ये कोई ताज्जुब की बात नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी आखिरी शरीयत और अपने कलाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अरबी ज़ुबान को मुंतखब फरमाया। पैराग्राफ नंबर 3 इन उस वक़्त या में द फिफ्थ पाँचवीं एंड और सिक्स्थ छठी सेंचुरी सदियों मैनकाइंड इंसानियत स्टूड खड़ी थी ऑन पर द वर्ज किनारे ऑफ काकी के चौस इंतशार। पाँचवीं और छठी सदियों में इंसानियत एक मुकम्मल इंतशार के किनारे पर खड़ी थी। इट ये सीम्ड दिखाई दे रहा था महसूस होता था दैट के द सिविलाइजेशन तमद्दन विच जिसने है टेकन लिया था फॉर 4000 हजार years साल टू ग्रो परवान चढ़ने में हैड ने स्टार्टेड शुरू कर दिया था क्रम्बलिंग बिखरना। ऐसा महसूस होता था कि वो तमद्दुन जिसे परवान चढ़ने में 4000 साल लगे अब बिखरने लगा है। एट उसी दिस वक़्त पॉइंट मौका इन पर टाइम ज़माना अल्लाह सुब्हानहू व तआला रेज़्ड उठाया एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमंग इनमें से themselves खुद इनके दरमियान टू लिफ्ट निकालने ह्यूमैनिटी इंसानियत फ्रॉम से इग्नोरेंस जहालत इनटू द लाइट की तरफ रोशनी ऑफ की फेथ ईमान। उर्दू तर्जमा। इस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन ही में से एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाया ताकि वो इंसानियत को जहालत से निकाल कर ईमान की रोशनी की तरफ लाएं। पैराग्राफ नंबर 4 वैन जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज थे यहाँ पर थे जो है वो इज़्ज़त के लिए लगाया गया है वरना वाज का तर्जमा था किया जाता है। 38 years साल ऑफ के एज उम्र। तो जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 38 साल के थे ही वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पेंड गुजारते थे मोस्ट ज़्यादातर ऑफ का हीज़ अपना या उनका टाइम वक़्त इन में सॉलिट्यूड तन्हाई एंड और
میڈیٹیشن غور و فکر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا زیادہ تر وقت غور و فکر اور تنہائی میں گزارا کرتے تھے۔ ان میں دا کیو غار اور کا ہرا ہی وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوز ٹو اکثر جایا کرتے تھے، خلوت گزین ہوتے تھے۔ یوز ٹو تب استعمال ہوتا ہے جب کوئی کام ماضی میں بار بار جاری رہا ہو، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کئی بار غار میں گئے، اس لیے یہاں پر یوزڈ ٹو ایفٹر ریٹائر لگا ہوا ہے۔ جیسے آپ کہیں کہ میں اسکول جایا کرتا تھا، آئی یوز ٹو گو ٹو اسکول۔ اگر آپ یہ کہیں کہ میں اسکول جاتا ہوں تو آئی گو ٹو اسکول۔ اگر آپ یہ کہیں میں اسکول گیا تو آئی وینٹ ٹو اسکول۔ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا زیادہ تر وقت غار ہرا کے اندر گزارا کرتے تھے، یعنی آپ غار ہرا میں چلے جایا کرتے تھے اور خلوت گزین ہو جاتے تھے۔ ود کے ساتھ فوڈ کھانا، اینڈ اور واٹر پانی، اینڈ اور اسپینڈ گزارتے تھے، ڈیز دن، اینڈ اور ویکس ہفتے، ان میں ریممبرنس ذکر، آف کا اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اور آپ کئی دنوں اور کئی ہفتوں تک وہاں اپنا کھانا پانی ساتھ لے جاتے اور اللہ کی یاد میں وہاں پر کئی دن اور کئی ہفتے گزارتے تھے۔ پیراگراف نمبر 5، دا پیریڈ مدت آف ویٹنگ انتظار کی، ہیڈ کم آ چکا تھا یا آ چکی تھی، ٹو آ کلوز قریب یا خاتمہ ہو چکا تھا، انتظار کی مدت ختم ہو چکی تھی۔ ہز ہارٹ ان کا دل، واز اوور فلوئنگ لبریز تھا، لبالب تھا، بھرا ہوا تھا، ود پروفاؤنڈ کمپیشن گہری ہمدردی سے، فار ہیومینٹی انسانیت کے لیے، ان کا دل انسانیت کے لیے گہری ہمدردی سے لبریز تھا۔ ہی ہیڈ ان کے پاس تھی، وہ رکھتے تھے، اے پریسنگ ارج شدید خواہش، ٹو ایریڈیکیٹ ختم کرنے کی، جڑ سے اکھاڑنے کی، رانگ بلیفس غلط عقائد، سوشل ایولز سماجی برائیاں، کروئلٹی ظلم، اینڈ انجسٹس اور ناانصافی۔ ان کے دل میں غلط عقائد، سماجی برائیوں، ظلم اور ناانصافی کو ختم کرنے کی شدید خواہش تھی۔ دا مومنٹ وہ لمحہ، ہیڈ ارائیوڈ آن پہنچا تھا، وین ہی جب وہ، واز ٹو بی بیسٹورڈ نوازے جانے والے تھے، ود نبوت کے ساتھ، وہ لمحہ آ چکا تھا جب انہیں نبوت کے ساتھ نوازا جانا تھا۔ ون ڈے ایک دن، وین ہی واز جب وہ تھے، ان دا کیو آف ہرا غار ہرا میں، حضرت جبرائیل کیم آئے، اینڈ اور کنویڈ پہنچا دیا، ٹو ہم ان کو، دا فالوئنگ میسج یہ پیغام، آف اللہ کا۔ جب وہ غار ہرا میں موجود تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہیں اللہ کا یہ پیغام پہنچا دیا۔ ریڈ پڑھیے، ان دا نیم نام کے ساتھ، آف یور لارڈ اپنے رب کے، وہ کریٹڈ جس نے پیدا کیا، کریٹڈ مین انسان کو پیدا کیا، فرام آ کلنجنگ سبسٹینس خون کے جمے ہوئے لوتھڑے سے۔ ریڈ پڑھیے، اینڈ یور لارڈ اور آپ کا رب، از دا موسٹ جنرس بڑا کریم ہے، ہو ٹاٹ جس نے سکھایا، بائی دا پین قلم کے ذریعے، ٹاٹ مین انسان کو سکھایا، دیٹ وچ جو کچھ، ہی نیو ناٹ وہ نہیں جانتا تھا۔ ترجمہ پڑھیے، اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کے جمے ہوئے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ پڑھیے، اور آپ کا رب بڑا کریم ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا، انسان کو وہ سکھایا جو کچھ وہ نہیں جانتا تھا۔ پیرا نمبر 6، دا ریویلیشن وحی، آف دا ڈیوائن خدائی یا الہی کی، میسج
پیغام which continued جاری رہا جو for the next 23 years اگلے 23 سال had begun شروع ہو چکی تھی and the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم had arisen اٹھ کھڑے ہوئے to proclaim اعلان کرنا the oneness وحدانیت یعنی توحید of اللہ اللہ کی and the unity اور یکجہتی of mankind انسانیت کی. تو خدائی پیغام کی وحی یعنی خدا کے پیغام وحی کا خدا کے پیغام کی ترسیل کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا جو اگلے 23 سالوں تک جاری رہی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی وحدانیت اور انسانیت کے اتحاد کا اعلان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے. ہیز مشن ان کا مقصد واز ٹو ڈسٹروئے تباہ کرنا ختم کرنا the nexus جڑ ربط اور سپرسٹیشن توہمات ignorance جہالت disbelief کفر and set up a noble set up means قائم کرنا a noble conception ایک اعلیٰ تصور of life زندگی کا and اور lead رہنمائی کرنا mankind انسانیت to the light روشنی کی سمت of faith ایمان and divine اور الہی bliss خوشی اور سکون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن توہمات جہالت اور کفر کی جڑ کو ختم کرنا تھا اور زندگی کا ایک اعلیٰ تصور قائم کرنا تھا تاکہ انسانیت کو ایمان اور خدائی رحمت کی روشنی کی طرف رہنمائی دی جا سکے. پیراگراف نمبر 7 سنس چونکہ سنس کا مطلب یہاں پر شروع سے بھی ہے. دس بلیف یہ عقیدہ واز تھریٹننگ خطرہ تھا دیئر ڈومیننس ان کے تسلط ان دا سوسائٹی معاشرے میں. دا پاغان عربس مشرق عربوں یعنی عرب کے بدو اسٹارٹیڈ شروع کر دیا ٹو ماؤنٹ پریشر دباؤ ڈالنا آن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اینڈ ہز فالوورس اور ان کے پیروکاروں پر. پیروکاروں سے مراد صحابہ کرام علیہم رضوان. چونکہ یہ عقیدہ ان کے معاشرے میں تسلط کے لیے خطرہ تھا تو مشرق عربوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام پیروکاروں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا. اینڈ they wanted them وہ چاہتے تھے کہ to renounce چھوڑ دیں their cause اپنے مقصد کو and اور take to idol worshipping اور بت پرستی اختیار کریں. اور وہ چاہتے تھے کہ وہ اپنا مقصد ترک کر دیں یعنی وہ یہ چاہتے تھے کہ صحابہ کرام اپنا مقصد چھوڑ دیں اور بت پرستی اختیار کر لیں یعنی بت پرستی اختیار کر لیں ان کے مذہب میں داخل ہو جائیں. on one occasion ایک موقع پر they sent delegation انہوں نے ایک وفد بھیجا to the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم kind and caring uncle رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت ہی مہربان اور شفیق چچا کے پاس حضرت ابو طالب کے پاس. they told him انہوں نے حضرت ابو طالب سے کہا either to restrain the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روک لیں فرام پریچنگ اللہ میسج اللہ کا پیغام پہنچانے سے اللہ کا پیغام پھیلانے سے اور ٹو فیس دیئر انمٹی اور یا پھر ان کی دشمنی کا مقابلہ کریں. تو ایک دفعہ تو انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان اور شفیق چچا کے پاس ایک وفد کو بھیجا اور اس وفد نے ان سے کہا کہ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا تو منع کر لیں اللہ کے پیغام کی تبلیغ نہ کریں اور یا پھر دوسری صورت یہ ہے کہ ان کی دشمنی کا سامنا کریں. فائنڈنگ ہمسیلف ان اے ڈائلما اپنے آپ کو الجھن میں پایا ہی سینٹ فار ہز نیفیو انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا اینڈ ایکسپلینڈ ٹو ہم اور انہیں صورتحال سے آگاہ کیا دا سچویشن صورتحال. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم responded with these memorable words
रिस्पॉन्डेड का मतलब जवाब दिया, विद के साथ, दीज मेमोरेबल वर्ड्स इन शानदार अल्फाज में। तो हज़रत अबू तालिब ने अपने आप को जब उलझन में पाया, अपने भतीजे को बुलाया, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला लिया और उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन यादगार अल्फाज के अंदर जवाब दिया, माई मेरे, डियर अंकल प्यारे चचा, इफ अगर दे वो, पुट रखते हैं या रख दे, सन सूरज, इन में, माई मेरे राइट दाएं हैंड हाथ, एंड और, मून चांद, इन में, माय मेरे लेफ्ट हैंड बाएं हाथ में, इवन तब भी, देन फिर, आई मैं, शैल गागीगे, नॉट नहीं, अबैंडन तर्क करूंगा, प्रोक्लेमेशन ऐलान, ऑफ की, वननेस वहदानियत, ऑफ का, अल्लाह अल्लाह। तो यहाँ पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे प्यारे चचा, अगर वो मेरे दाएं हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद रख दे, तब भी मैं अल्लाह ताला की वहदानियत के ऐलान को कभी तर्क नहीं करूंगा। आए मैं शैल का सेटअप कायम करूंगा, ट्रू सच्चा फेथ ईमान, अपॉन पर अर्थ जमीन, और या पैरिश फना हो जाऊंगा, इन अटेम्प्ट कोशिश में। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद फरमाया, मैं सच्चे ईमान को जमीन पर कायम करूंगा या इसी कोशिश में फना हो जाऊंगा। पैराग्राफ नंबर 8, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, अंकल चचा, वॉज था या थे, सो इतना, मच ज्यादा, इम्प्रेस्ड मुतासर, विद से या के साथ, हीज इनके, नेफ्यूज भतीजे के, फर्म मजबूत, डिटर्मिनेशन अज़म, दैट के ही उन्होंने या वो, रिप्लाइड जवाब दिया या जवाब दिया, सन बेटे, ऑफ के, माय मेरे, ब्रदर भाई, गो चले जाओ या जाओ, दी अपने, दी ओल्ड इंग्लिश का जो है ना वो यू के बराबर कंसिडर किया जाता है और ये पोजेसिव है। वे रास्ता या रास्ते, मेरे भाई के बेटे, तुम अपने रास्ता अख्तियार करो, मेरे भतीजे तुम अपना रास्ता अख्तियार करो, नन कोई भी नहीं, विल गागीगे, डेयर जुर्रत करेगा, कोई भी नहीं जुर्रत करेगा, टू टच छूना, ती तुम्हें, ती आज के यू के इक्वल है, ये ओल्ड इंग्लिश यूज हुई यहाँ पर। तो मेरे भाई के बेटे तुम अपने रास्ते पर चलो, तुम अपना रास्ता इख्तियार करो, तुम्हें कोई छूने की जरूरत नहीं करेगा, आई मैं शैल कभी भी, नेवर नहीं, फॉर से तनहा छोड़ूंगा, ती तुम्हें। तो मेरे भाई के बेटे तुम मेरे भतीजे अपना रास्ता अख्तियार करो, तुम्हें कोई छूने की जरूरत नहीं करेगा, मैं तुम्हें कभी तनहा नहीं छोड़ूंगा। पैराग्राफ नंबर 9, एंड और, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डिड वाकई ही, गो चले गए, ठीक है। ये डिड जो है वो वाकई के मानी जनरेट करने के लिए इस्तेमाल होता है, चले गए, का वे रास्ते पर, उसी रास्ते पर, अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला, हैड चूजन मुंतखब कर चुके थे उनके लिए, चुन चुके थे उनके लिए, फॉर के लिए, हिम उनके लिए। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई उस रास्ते पर चल दिए जिसका तयन, जिसका चुनाव अल्लाह ने उनके लिए किया था। इम्ब्यूड सरशार, विद से, डिवाइन खुदाई, गाइडेंस रहनुमाई, एंड और, फर्म मजबूत, रिजॉल्व अज़म, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एनकाउंटर्ड सामना किया, ऑल तमाम, द चैलेंजेस मुश्किलात मसाइल, विद के साथ, ग्रेस वकार, एंड डिग्निटी। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हाना ताला के मुंतखब रास्ते पे जब चल दिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदाई रहनुमाई और मजबूत इरादे के साथ सरशार थे। आपने वक़ार, आपने खंदा पिशानी और अजमत के साथ, आपने खंदा पिशानी और अजमत के साथ तमाम मसाइल का मुकाबला किया। इन नो टाइम, बहुत कम अरसे में, इन नो टाइम
بہت کم عرصے میں ہی انہوں نے ایلیویٹڈ بلند کر دیا، کھڑا کر دیا مین انسان کو ٹو تک دا ہائیسٹ اعلیٰ ترین، سب سے اعلیٰ ترین پاسبل ممکنہ لیول درجہ ان میں بوتھ دونوں اسپرچل روحانی اینڈ اور ورلڈلی دنیاوی ڈومینس میدانوں. تو انہوں نے بہت ہی کم وقت میں انسانوں کو اس ہر ممکنہ حد تک بلند ترین درجے پر روحانی طور پہ اور دنیاوی طور پہ کھڑا کر دیا. ہی واز، وہ تھے، آلسو بھی، اے ڈرائیونگ، تحریک دینے والی، فورس، طاقت، بیہائنڈ، کے پیچھے، عرب، عربوں کے، کنکویسٹ، فتوحات. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب فتوحات کے پیچھے ایک تحریک دینے والی قوت بھی تھے. وچ، جنہوں نے ہیو کریٹڈ، پیدا کیا، این، ایک، ایور لاسٹنگ، ہمیشہ رہنے والا، امپریشن، اثر، آن، پر، ہیومن، انسانی، ہسٹری، تاریخ. تو جنہوں نے انسانی تاریخ پر ایک دائمی ہمیشہ رہنے والا اثر چھوڑا. نو ونڈر، کوئی تعجب کی بات نہیں، ہی، وہ، اس، ہے یا ہیں، یونیورسلی، عام طور پہ، آفاقی طور پہ، ایکنالج، تسلیم شدہ، ایز دا موسٹ، سب سے زیادہ، انفلوئنشل، بااثر، فگر، شخصیت، ان ہسٹری، تاریخ میں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو، تعجب کی بات نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کی تاریخ میں سب سے زیادہ با اثر شخصیت کے طور پر تسلیم کیے جاتے ہیں. ان دا ورڈز، الفاظ میں، مائیکل ہارٹ کے، a great historian، ایک بہت بڑے تاریخ دان. مائیکل ہارٹ ایک بہت بڑے عظیم تاریخ دان ہیں. انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایک کتاب بھی لکھی ہے، بیسٹ ہنڈریڈس کے نام سے ہے. تو اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے نمبر پہ انہوں نے رکھا ہے. تو ان میں سے ایک عبارت یہاں پر کوٹڈ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہاؤ ایور، تاہم، واز، تھے، رسپانسبل، ذمہ دار، فار، کے لیے، بوتھ، دونوں، دا تھیولوجی، نظریہ، آف اسلام، اسلام کا، اینڈ، اور، اٹس، اس کے، مین، اہم، ایتھیکل، اخلاقیات، اینڈ، اور، مورل، کرداری، پرنسپلز، اصول. تو در حقیقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، مائیکل ہارٹ کہتا ہے کہ اس کے علاوہ انہوں نے نئے ایمان کی تبلیغ اور مذہبی اعمال کے قیام میں کلیدی کردار ادا کیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے نظریہ اور اس کے اخلاقی اصولوں دونوں کے ذمہ دار تھے. ان ایڈیشن، مزید برآں، ہی پلیڈ دا کی رول، انہوں نے ادا کیا بنیادی کردار، ان پروسلیٹائزنگ، تبلیغ کرنے میں، دا نیو فیتھ، نیا ایمان یعنی نیا مذہب، ان اسٹیبلشنگ، قائم کرنے میں، دا ریلیجس پریکٹسز، مذہبی اعمال. تو مزید برآں یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نئے دین کو پھیلانے میں اور اس کے ایمان اور اس کے اعمال کو مذہبی طور پہ قائم کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا. ان فیکٹ، در حقیقت، ایز دا ڈرائیونگ فورس، متحرک طاقت ہونے کی وجہ سے، بیہائنڈ دی عرب کنکویسٹ، عربی فتوحات کے، ہی میں، وہ شاید، ویل رینک، شمار کیے جائیں، ایز، بطور، دا موسٹ انفلوئنشل، سب سے زیادہ بااثر، پولیٹیکل لیڈر، سیاسی رہنما، آف آل ٹائمز، ہمیشہ کے لیے. تو یہاں پر اس پیراگراف کو بہت اچھے طریقے سے مائیکل ہارٹ بیان کرتا ہے. در حقیقت عربی فتوحات کی پیچھے ایک متحرک قوت ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام ادوار کے سب سے زیادہ بااثر سیاسی رہنما کے طور پہ شمار کیا جا سکتا ہے. دی عرب کنکویسٹ، عربی فتوحات آف دا سیونتھ آف دا دی عرب کنکویسٹ، عربی فتوحات آف دا سیونتھ سینچری، 7ویں صدی کی، ہیو کنٹینیوڈ، جاری رہی ہیں، ٹو پلے، ادا کرنا، این امپورٹنٹ رول، ایک مرکزی کردار، اہم کردار،
इन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख में, डाउन टू आज तक, द प्रेजेंट डे मौजूदा दौर तक। 7वीं सदी की अरब फतूहात इंसानी तारीख में आज तक एक अहम किरदार अदा करती रही हैं। पैराग्राफ नंबर 10। सच ऐसी एक थोरो जामिया ट्रांसफॉर्मेशन तब्दीली ऑफ की मैन इंसानियत की, यहाँ पर मैन का मतलब सारी इंसानियत की बात हो रही है, एंड और सोसाइटी मुआशरा ऑफ मरहून मिन्नत है, टू के दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डीप गहरी या गहरा फेथ ईमान इन अल्लाह अल्लाह पर। टू और टू का मतलब तक भी होता है और सिमत का तयम भी है। हीज उनकी लव मोहब्बत, फॉर के लिए, ह्यूमैनिटी इंसानियत, एंड और टू से द नोबिलिटी बुलंद इखलाकियात या बुलंद इखलाक ऑफ हीज करैक्टर उनके किरदार की। तो इस लाइन का जो तर्जमा है वो बहुत ही थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ध्यान से समझना है, थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है। इंसान और माशरे की ऐसी जामिया तब्दीली, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह पर गहरे ईमान और इंसानियत से मोहब्बत और आपके अजीम इखलाक की मरहून मिन्नत है। यकीनन आपकी ज़िंदगी एक मिसाली नमूना है जिसकी पैरवी करनी चाहिए। कि उससे आगे वाली लाइन जो है उसका तर्जमा नीचे दिया हुआ है, उसको हम पढ़ते हैं। इन डीड बेशक, हीज लाइफ उनकी ज़िंदगी इज़ है परफेक्ट मॉडल मिसाली नमूना, टू फॉलो पैरवी करने के लिए। यकीनन आपकी ज़िंदगी एक मिसाली नमूना है जिसकी पैरवी करनी चाहिए। आई मैं सेड कहा, टू से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ओ ए मदर माँ उम्मुल मोमिनीन, ऑफ काकी के, द बिलीवर्स मोमिनीन की, टेल बताइए, मी मुझे, अबाउट के बारे में, द करैक्टर किरदार, ऑफ का, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। तो मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि ए उम्मुल मोमिनीन, हम मोमिनीन को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार के बारे में बताइए। तो ये हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रवायत की है और ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल करते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, हैव क्या, यू तुम, नॉट नहीं, रेड पढ़ते, रेड की जगह यहाँ पर रिसाइट का लफ्ज़ बिल्कुल ठीक आना था कि आप कुरान पाक की तिलावत नहीं करते। द कुरान। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, क्या तुम कुरान पाक नहीं पढ़ते हो? आई सेड, मैंने कहा, ऑफ कोर्स यकीनन पढ़ता हूँ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सेड, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, हीज़ उनके मॉरल्स इखलाकियात या इखलाक, एंड करैक्टर और किरदार, आर हैं एन एम्बॉडीमेंट मुजस्मा ऑफ द होली कुरान, कुरान पाक का। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक और किरदार कुरान मजीद का अमली नमूना है। मतलब यहाँ पर है जो कुछ कुरान में लिखा हुआ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी अमली तस्वीर हैं। द फाइनल वर्ड्स, आखिरी अल्फाज, अबाउट द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत के निजात दहिंदा के बारे में, इन द कुरान, कुरान पाक में ये हैं, ओ नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, श्योरली यकीनन, वी हैव सेंट यू, हमने आपको भेजा है, एज अ विटनेस, शाहिद बना के, एंड बेरियर ऑफ गुड न्यूज़, अच्छी खबरें, बुशारत वाली खबरें सुनाने वाला, एंड वार्नर और डराने वाला, एंड और एज द वन और एक वो जो इनवाइटिंग लोगों को दावत देता है, बुलाता है, टू अल्लाह, अल्लाह की तरफ, बाय हिज परमिशन, अल्लाह की इजाज़त से, अल्लाह के हुक्म से, और ऐसा बना के भेजा है जो अल्लाह की तरफ
اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے اللہ کے حکم سے. اینڈ اے لائٹ گیونگ ٹارچ, اور ہم نے آپ کو روشن مینار بنا کے بھیجا ہے. تو اس کا نیچے ترجمہ بھی دیا گیا ہے, اس کی عربی ہے بھی یہاں پر دی گئی ہے کہ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا نذیرا وداعیا الی اللہ وباذنہ سراجا منیرا. تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو شاہد, اچھی خبریں سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا ہے, اور آپ کو اللہ کے حکم سے اللہ کی طرف لوگوں کو بلانے والا بنا کے بھیجا ہے, اور ہم نے آپ کو ایک روشن چراغ بنا کے بھیجا ہے.